लिखो मैंने बुलाया नहीं। दोस्तों, मेहदी हसन का तल्लक मौसीकी के कलावंद घराने से था। वो इंडिया की रियासत जयपुर के एक गांव लूना में 18 जुलाई सन 1927 को पैदा हुए थे। मेहदी हसन के वालिद का नाम अजीम खान था और उनका तल्लक भी मौसीकी की दुनिया से था। मेहदी हसन जब 6 साल के हुए तो उनके वालिद अजीम खान ने उन्हें तानपुरा सुर को सिखाना शुरू कर दिया और कहा कि यही तुम्हारा खिलौना है, यही तुम्हारा मुस्तकबिल है। नन्ना मेहदी हसन तानपुरा से रागों की शक्लें याद करने लगा। मेहदी हसन ने इब्तदाई तालीम अपने वालिद अजीम खान और चचा इस्माइल खान से हासिल की। मेहदी हसन बचपन से ही बहुत जफाकश और मेहनती थे। आवाज और सांस की पुख्तगी के लिए वो शदीद जिस्मानी कसरत भी करते थे। ये कसरत उनकी गायकी का असास बनी और उनकी सुरीली आवाज मजीद निखर गई। मेहदी हसन के वालिद और चचा महाराजा बड़ौदा के दरबार से वाबस्ता थे। उन्होंने इंतहाई कम उम्री में मेहदी हसन को इस काबिल कर दिया था कि वो महाराजा बड़ौदा के दरबार में अपने फन का मुजाहरा कर सकें। मेहदी हसन के फन को निखारने में उनके भाई गुलाम कादर ने भी अहम किरदार अदा किया, जो लखनऊ की मौसीकी की मुमताज दरसगाह से फारगुल तहसील थे। उसी वजह से उन्हें पंडित भी कहा जाता था। पंडित गुलाम कादर को मौसीकी के अलावा संस्कृत, हिंदी और उर्दू पर भी माहराना अबूर हासिल था। दोस्तों, क़याम पाकिस्तान के बाद मेहदी हसन और उनके भाई पंडित गुलाम कादर लाहौर चले आए, जहां पर उन्होंने फिल्मी सन्नत में कदम जमाने की कोशिश की, मगर कोई खातर ख्वाह कामयाबी ना मिली। फिर उसके बाद मेहदी हसन और उनके भाई पंडित गुलाम कादर चीचा वतनी चले आए, जहां उन्हें सैकड़ों की मरम्मत का काम भी करना पड़ा। उसके बाद चीचा वतनी से मेहदी हसन के खानदान ने सक्खर का सफर किया। सक्खर आने के बाद रोजगार के सिलसिला में मेहदी हसन को एक वर्कशॉप में डाल दिया गया, जहां पर वो गाड़ियों के इंजन पर काम करना सीख रहे थे। फिर तकरीबन 300-350 इंजन मेहदी हसन ने अपने हाथों से बांधे। जो मैकेनिकल ब्रांच से तल्लक रखते हैं, इंजनों का काम जानते हैं कि ये काम कितना मुश्किल होता है। मेहदी हसन पेट पालने के लिए गाड़ियों के मैकेनिक का काम तो कर ही रहे थे, मगर मौसीकी से उनका लगाव जुनून की हद तक बरकरार रहा। उसी जमाने में उन्होंने रेडियो पाकिस्तान कराची में मौसीकी के प्रोग्रामों के हसूल के लिए एडिशन दिया और उनका एडिशन रेडियो पाकिस्तान के प्रोड्यूसर अनवर अनायतुल्लाह ने उस वक्त लिया। और जब वो गाना गा रहे थे तो उनकी आवाज़ अनवर अनायतुल्लाह साहब को बहुत पसंद आई और उन्होंने उसी वक्त रेडियो पाकिस्तान कराची के डायरेक्टर जी के फरीद को बुला लिया। उन्होंने भी मेहदी हसन की आवाज़ पसंद की और उनसे ठुमरी सुनी तो वो बहुत खुश हुए और उन्होंने जांच लिया, ये कोई मुस्तकबिल का बड़ा फनकार है जो आज हमारे पास आया है। और फिर गाहे बगाहे रेडियो पाकिस्तान कराची पर उन्हें बुलाया गया और साथ ही उन्होंने शादी ब्याह और ऐसे दूसरे प्रोग्रामों में अपनी गायकी का जादू जगाना शुरू कर दिया। इन प्रोग्रामों में ज्यादातर तल्लत महमूद के गाने सुनाए जाते थे। ऐसी ही एक शादी की तकरीब में जहां मेहदी हसन की मुलाकात फिल्मों के हिदायतकार रफ़ीक अनवर से हुई। रफ़ीक अनवर को उनकी गायकी बहुत पसंद आई और उन्होंने मेहदी हसन को अपनी फिल्म शिकार में गाने की दावत दी। मेहदी हसन ने यह दावत फौरन कबूल कर ली और कराची आकर 4 नगमात की रिकॉर्डिंग करवा दी। उन 4 नगमात में से 2 मेहदी हसन ने तन्हा गाए और 2 में उनका साथ मद्दू अलमास ने दिया। उन नगमात को हफीज जलंधरी और यजदानी जलंधरी ने लिखा और उनकी मौसीकी असगर अली हसैन ने तरतीब दी थी। मेहदी हसन ने फिल्मी दुनिया के लिए जो पहला नगमा रिकॉर्ड करवाया था उसके बोल थे, मेरे ख्यालों ख्वाब की दुनिया लिए हुए हो। दोस्तों, फिल्म शिकार के तमाम गाने बहुत मकबूल हुए मगर फिल्म कामयाब ना हो सकी। मेहदी हसन की बतौर गुलकार अगली फिल्म कुंवारी बेवा थी, जिसे नजम नकवी ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में अदाकारा शमीम आरा को लिया गया था और ये शमीम आरा की पहली फिल्म थी। इस फिल्म में मेहदी हसन ने कौसर परवीन के साथ 2 नगमे रिकॉर्ड करवाए, जिनकी मौसीकी
قادری فرید اور فتح علی خان نے ترتیب دی اور ان گانوں کو طفیل اشارپوری نے تحریر کیا۔ دوستو یہ بتاتا چلوں، یہ وہ زمانہ تھا جب پاکستان فلم انڈسٹری اور گلوکار سلیم رضا اور منیر حسین کا راج تھا اور احمد رشدی آہستہ آہستہ اپنی جگہ بنا رہے تھے۔ ایسے میں 1962 میں فلم سسرال میں موسیقار حسن لطیف نے منیر نیازی کی غزل جس نے میرے دل کو درد دیا اس شکل کو میں نے بلایا نہیں مہندی حسن سے گوایا، اور اس فلم نے حقیقت میں مہندی حسن کو پورے پاکستان میں شہرت بخشی اور اس نغمے نے پورے پاکستان میں دھوم مچا دی۔ جس نے میرے دل کو درد دیا اس شکل کو میں نے بھلایا نہیں، اس نے میرے دل کو درد دیا۔ اور عوامی مقبولیت نے مہندی حسن پر فلمی صنعت کے دروازے کھول دیے جس کے بعد انہوں نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ فلمی صنعت میں مہندی حسن کی معرکہ اپنی جگہ، مگر اس کے ساتھ ساتھ مہندی حسن غزل کے میدان میں بھی جھنڈے گاڑتے چلے گئے۔ سن 1964 میں انہوں نے رشید اترے کی کمپوزیشن میں فلم فرنگی کے لیے فیض احمد فیض کی مشہور غزل گلوں میں رنگ برے ریکارڈ کروائی تو غزل کی گائیکی کو ایک نیا انگ اور آہنگ مل گیا جس نے غزل کو ایک نئی زندگی عطا کر دی۔ پھر وہ فلمی دنیا میں اتنے مصروف ہو گئے کہ ہر فلم کی کامیابی کی ضامن ان کی آواز سمجھی جاتی تھی اور انہیں ان کے چاہنے والوں نے شہنشاہ غزل کا خطاب دیا۔ زندگی میں تو سب پیار کیا کر۔ مہندی حسن کے سروں کے بارے میں ایک قصہ انہوں نے خود ہی سنایا تھا کہ ان کے سروں میں کتنی طاقت ہے، آپ بھی اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن کے مشہور و معروف میزبان ضیاء محی الدین کے شو میں ایک واقعہ سنایا تھا۔ ایک مرتبہ وہ علامہ اقبال روڈ لاہور پر واقع خیبان ہوٹل میں اپنے شاگرد پرویز مہندی کو ریاض کروا رہے تھے کہ تقریباً 10 فٹ کے فاصلے پر رکھا ہوا شیشے کا بنا ہوا پانی کا جگ اچانک ٹوٹ گیا۔ مہندی حسن نے بتایا کہ پرویز مہندی اور انہوں نے ادھر ادھر نظر دوڑائی مگر کچھ سمجھ نہیں آیا۔ بہت غور کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ دوران ریاض گائے جانے والے راگ کی فریکوینسی شیشے کی جگ کی فریکوینسی سے مل گئی تھی جس کی وجہ سے پانی سے بھرا شیشے کا جگ آواز کے ساتھ ٹوٹ گیا۔ یہ مہندی حسن کے سچے سروں کی طاقت تھی۔ مہندی حسن اور ان کی فنی خدمات کو سراہتے ہوئے حکومت پاکستان نے انہیں تمغہ امتیاز اور حلال امتیاز سے نوازا تھا، اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنی بہترین گائیکی پر 9 نگار پبلک ایوارڈ اور لاتعداد دیگر ایوارڈ حاصل کیے۔ انڈیا نے انہیں سیگل ایوارڈ اور نیپال کی حکومت نے انہیں گورکھا دکشنا بہو کا ایوارڈ عطا کیا تھا۔ پیار بھرے دو شرمیلے نین۔ ان کے بارے میں پاکستان کی مشہور و معروف گلوکارہ ملکہ ترنم نور جہاں نے کہا تھا، میں نے تان سین کا صرف نام سنا ہے، ان کو دیکھا نہیں، لیکن میں مہندی حسن کے روپ میں تان سین کو دیکھتی ہوں۔ جبکہ انڈیا کی مشہور و معروف گلوکارہ لتا منگیشکر نے ان کے بارے میں کہا تھا کہ مہندی حسن کے گلے میں بھگوان بولتا ہے، یعنی کہ وہ بھی ان کی گائیکی سے متاثر تھیں۔ دوستو، پاکستان کے مشہور و معروف لیجنڈ گلوکار مہندی حسن طویل علالت کے بعد 13 جون 2012 کو کراچی میں انتقال کر گئے تھے اور انہیں نارتھ کراچی کے محمد شاہ قبرستان میں دفن کیا تھا۔ آخر پر ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ اور اپنے سبسکرائبر سے یہ کہنا چاہوں گا، اگر آپ مہندی حسن کے بارے میں کوئی معلومات رکھتے ہیں تو ہمارے ساتھ کمنٹس باکس میں ضرور شیئر کیجیے، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے، آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہے، ہمارا یہ چینل نیا ہے، ہمیں اپنا پیار دیجیے اور اسے سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ایسی ہی یادگار انوکھی کہانیوں پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں آپ کا اپنا چینل۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے
تاکہ ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔